से आपने 7 रुपए 13 पैसे फिर बढ़ा दिए, डेस्परेट है। ये कहीं मुल्क में जो है तबाही ना आ जाए। ये मेरी पहली ट्वीट थी। और एक एक प्लांट को 2-2 ढाई हजार करोड़ दे देते हैं। कितने? ढाई हजार बस बिजली का। हाँ, मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ। मुझे जिस दिन इल्म हुआ है, मैं बता रहा हूँ, मैंने पहले दिन उस दिन ट्वीट किया और उस दिन से चल रहा हूँ और अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर चल रहा हूँ। मुझे आपकी दुआ चाहिए, मुझे कौम की दुआ चाहिए ताकि हम इसको ले नहीं। जैसे जैसे कागज पढ़ता चला गया पे, क्योंकि मेरे पास पहले एजेंडा था 240 अरब का। मैंने एक एक पैसा जो है वो इंडस्ट्री की बिहाफ पे SIFC क्या हर कैबिनेट का पेश कर। अब मैं आपका मुकदमा लेके चला, हमने नहीं किया, हमसे कोई गलती रह गई है, आज अवाम तकलीफ में है, आप कर दें। हम मदई बन के आए, हुकूमत का काम लोगों को रिलीफ देना है। हमें नहीं समझ आई, हमें आज 1 जुलाई को जब हमने चीज़ें देखी हैं समझ आई, आप इसको ठीक कर दें। सुप्रीम कोर्ट के पास हम जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के पास हम जा रहे हैं कि हम इसकी दरख्वास्त लेके, क्योंकि वही एक इदारा है जिस पे पूरे पाकिस्तान को एतबार है। बड़ी अच्छी बात की आपने। मैं आप सबको कहता हूँ, आप मेरे साथ पिटीशन साइन करें। हम पिटीशन यहाँ लेते हैं, हम आवाम आप सबको कहते हैं, जर्नलिस्ट को, आज हम यहाँ पे उनको आप सबको पिटिशनर बनाते हैं। पहली बात, हम अकेले नहीं बनेंगे, हम सारे चैम्बर प्रेसिडेंट और फेडरेशन तो बन रही है। आप में से जो जो पिटीशन साइन करना चाहता है हमारे साथ पिटीशन साइन करने वाला। दूसरा आपका सवाल, मैं केयर टेकर सेटअप में था, 17 अगस्त को आया, हमने 9 फरवरी को इलेक्शन हुआ और 3 मार्च को जो है नई हुकूमत ने टेक ओवर किया। हमारे पास 6 महीने और 20 दिन थे। जिस वक्त हम हुकूमत में आए, मेरे पास सनत और कॉमर्स का पोर्टफोलियो था। मैंने अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के जो कुछ सनत और कॉमर्स के लिए कर सका, ये सारे सामने मौजूद है। $3.5 बिलियन इस साल एक्सपोर्ट बढ़ी है, 10% एक्सपोर्ट इस साल में बढ़ी। और वो सारी एक्सपोर्ट में हर मीटिंग में कहता रहा, हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर नहीं चल सकता जब तक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को आप जो है उसकी बिजली का रेट ठीक नहीं करें। मैं सनत को रिप्रेजेंट कर रहा था, मेरे पास एनर्जी का पोर्टफोलियो नहीं था, ना मेरे पास ये डाटा था। मैंने जब ये सनत के बिहाफ पे इसको लेके गया तो 240 अरब रुपए निकाला, 24,000 करोड़ रुपये, कि ये सनत के ऊपर जो कहा करते थे कि हम सब्सिडी देते हैं, पता चला कि सनत इनके चोरी को जो है वो और सब्सिडाइज कर रही। मैंने कहा ये 24,000 करोड़ रुपये कैसे आप सब्सिडी दिलवा सकते हैं? सनत का तो एक मजदूर क्रिएट करे तो 32,000 रुपये का पिछले साल मजदूर का रेट था मिनिमम वेज, वो 32,000 रुपये एक घर में जॉब। आप उससे क्या कर रहे हैं कि सब्सिडी दिलवा रहे हैं? क्यों दिलवा रहे हैं उससे सब्सिडी? उसको सनतों को चलने दे 24। वो मुकदमा में लड़ता रहा। जो आपने बात की, ये सारी बातें मेरे सामने तब आई जब 7 रुपये 13 पैसे की दोबारा से इंक्रीज जो अभी आपके बिलों में आनी है अगस्त में, जुलाई के अंदर 7 रुपये 13 पैसे जितने यूनिट हमने कंज्यूम किए हैं वो हमारे पे लग गए हैं। वो 7 रुपये 13 पैसे का अभी हम सब के ऊपर अगस्त में और बिल आना है पिछले साल के मुकाबले में। जब ये नंबर मेरे पास सामने आया तो मैंने इस नंबर को देख के जब इसकी डिटेल में गया हूँ एक एक चीज़, तो वो सारी चीज़ें जो है वो सामने बिल्कुल सामने आती चली गई। हमने उसी वक्त थिंक टैंक की बुनियाद रखी। हमने कहा ये मामलात इतने सख्त हैं कि ये जब तक इसके ऊपर खड़े नहीं होंगे उस वक्त तक चलेगा नहीं। मैं एक बात कह सकता हूँ, आज मैं ये आवाज़ से आपने 7 रुपये 13 पैसे फिर बढ़ा दिए, डेस्परेट है। ये कहीं मुल्क में जो है वो तबाही ना आ जाए। ये मेरी पहली ट्वीट थी। मैं उससे पहले कभी ट्विटर का भी इस्तेमाल नहीं करता था। उसके बाद मुझे मालूम नहीं कि मैं इसमें बहता ही चला गया। मैंने इकोनॉमिक पॉलिसी थिंक टैंक की भी बुनियाद रख दी। जी प्लीज। मैंने कहा आप सवाल जो टेक्निकल है वो पूछ लेते हैं। जी बताइए। देखिए, आप पिटीशन जो कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को दे रहे हैं, तो प्रेसिडेंट से क्या मांगेंगे? एक, सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकता है और प्रेसिडेंट क्या कर सकता है? बहुत खूबसूरत बात की है। तो आपने पर्सनल एलिगेशन की बात की। हुकूमत में जब देखता हूँ मिनिस्टर ये आके कहते हैं एक ही जुमला कि कहते हैं कि इन्होंने अपने 6 महीने में ये क्यों नहीं किया उनके पास। इसके अलावा मैं फिर आखिरी जुमला कहता हूँ, हम आज आपके पास मुद्दई बन के आए हैं। अगर हमने नहीं किया, हमसे कोई गलती रह गई है, आज अवाम तकलीफ में है, आप कर दें। हम मुद्दई बन के आए, हुकूमत का काम लोगों को रिलीफ देना है। हमें नहीं समझ आई, हमें आज 1 जुलाई को जब हमने चीज़ें देखी हैं समझ आई, आप इसको ठीक कर दें। हम तो मुद्दई बन के आज खड़े हैं आपके साथ, हुकूमत बन के नहीं खड़े। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट के पास हम जा रहे हैं।
سپریم کورٹ کے پاس ہم جا رہے ہیں کہ ہم اس کی درخواست لے کے، کیونکہ وہی ایک ادارہ ہے جس پہ پورے پاکستان کو اعتبار ہے، سپریم کورٹ کے اس ادارے کے پاس جا کے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا فورنزک آڈٹ آرڈر کریں. یہ تمام لوگوں کا، حکومت کو کہیں کہ یہ فورنزک، کیونکہ حکومت، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت جسٹیفائی کر رہی. تو ہمارے پاس اگر حکومت کہہ دیتی کہ ہم اس کا آڈٹ کھولتے ہیں تو شاید ہم سپریم کورٹ نہ جاتے. آپ کا اگلا سوال ہے میں پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس آج پورے پاکستان کے چیمبرز کو کیوں لے کے جا رہا ہوں؟ میں اس لیے لے کے جا رہا ہوں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان پورے پاکستان کی جو ہے وہ ایک جو ہے سب سے بڑی پوزیشن ہے جو کہ پورے پاکستان کو اکٹھا کرتی ہے، سارے صوبوں کو، تمام اسمبلیز کو، تمام پروونشل اسمبلیز کو. یہ آج ہر صوبے سے لوگ آئے ہیں، یہ آج فیڈریشن سے لوگ آئے ہیں. ہم پریزیڈنٹ آف پاکستان کو درخواست دینے جا رہے ہیں کہ قوم کا استحصال ہو رہا ہے. حکومت ہماری بات کے سامنے یہ جسٹیفیکیشن دیے جا رہی ہے کہ جناب یہ ایگریمنٹس ہیں، یہ ایگریمنٹس ہم بار بار بول رہے ہیں، یہ ایگریمنٹس جو ہیں یہ سب جو ہے وہ قوم کے خلاف ہیں. گورنمنٹ کا ایک سوشل کانٹریکٹ ہے، کیا ہے ذمہ داری کہ اس نے عوام کے حقوق کا خیال رکھا. یہ ان عوام کے حقوق کے خلاف ہے، یہ عوام کے ساتھ استحصال ہے، یہ ہم سب کے ساتھ استحصال ہے. آپ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ آپ نے اس کو سب سے پہلے اٹھایا، لیکن یہ قوم تو سالہ سال سے آئی پی کے ہاتھوں لٹ رہی ہے. آپ نے اتنی تاخیر کر کے خود بھی اس ظلم پہ شریک نہیں ہوئے. ایک بات دوسری بات یہ بتائیں، دیکھیے اس کا جواب مل گیا آپ کو، جواب ہو گیا نا. جواب سے پوچھوں گا، آپ بتائیے گا، آپ یہ بتائیے گا کہ جن لوگوں نے یہ معاہدے کیے، جن لوگوں نے یہ کنسلٹنسی دی، کیا ان کے خلاف بھی سپریم کورٹ پہ آپ ان کا نام لے کے کہیں گے کہ ان کے خلاف بھی ایکشن کریں تاکہ آئندہ کوئی یہ جرم نہ کرے کہ وہ اپنے بینیفٹ کے لیے، اپنے مفاد کے لیے قوم کو اس طریقے سے لٹوا دیں؟ میں نے تو آج آپ کی بات پہ پوری ذمہ داری لے لی کہ میں نے اس پوری ذمہ داری سے آج قوم کا یہ مقدمہ پیش کر رہا ہوں. میں آپ سب سے صرف ایک ہی درخواست کرتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ آپ یہ بولیں کہ آج یہ مقدمہ پیش کیا ہے، یہ بولیں کہ آپ نے 3 مہینے پہلے کیوں نہیں کیا. آج اس مقدمے کا حصہ بنے تاکہ ہم قوم کو آنے والے مشکل سے بچا لیں. کیونکہ یہ جب آج سے 6 سال پہلے یہ مقدمہ تھا تو یہ 300 ارب کا تھا. آج یہ مقدمہ 2.1 ٹریلین کا بن گیا ہے جو میں نے اسٹڈی کیا. آپ میں سے کسی نے یہ عملہ نہیں اٹھایا، میں نے ہی اٹھایا. آج اگلے سال یہ 2.8 ٹریلین ہے، یہ بھی میں اٹھا رہا ہوں آپ کے سامنے. یہ پورے پاکستان کے چیمبرز میں آپ کے سامنے اکٹھا کر کے لا رہا ہوں، اللہ کو حاضر ناظر. اور یہ صرف آپ کے لیے آواز اٹھا رہا ہوں اس لیے کہ یہ میرا پاکستان ہے. مجھے جو سمجھ آئی ہے میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. اور میں اپنے سامنے ایک چیز یہ نہیں دیکھ سکتا کہ اگر میں نے کوئی چیز غلط دیکھی ہے اور میں نے اس غلط کو سمجھا ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ نہ عوام، نہ پاکستان کا کوئی کاروبار، نہ پاکستان کی صنعت اگر وہ نہیں چل سکتی، میرا فرض ہے وہ سامنے لے آؤں کہ پورا ملک اس وقت جو ہے وہ ڈپریشن میں، وہ ڈیسپریٹ ہوا ہوا. تو اگر اس کی آواز اللہ نے میرے منہ سے نکلوائی ہے تو میں صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کروں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں آپ کی آواز بن سکوں. جی سب سے لیتے ہیں. پاکستانی لوگوں کی ہیں، آپ کو لگتا ہے آپ سپریم کورٹ جائیں گے؟ کیا یہ انٹرنیشنل کورٹ نہیں چلے جائے گا؟ اس کے ساتھ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا، بڑا اچھا سوال ہے. جی سب سے لیں گے. میرا سوال یہ ہے کہ اس وقت گورنمنٹ جو انرجی سیکٹر کا ڈیٹ ہے چائنا